न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN टीवी के मुशायरा शाम कलवरी देखने और सुनने वाले और मुशायरे के तमाम शुरका कराम को सैमसन जावेद और हमारी तमाम टीम की जानब से खुशामदीद। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि मुशायरा शाम कलवरी पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर गिल्ड के तावन से पेश किया जा रहा है और इसे पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड के मरकज़ी सदर सहेल साजिद साहब ने ऑर्गेनाइज किया है और मुशायरे की निज़ामत के फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे हैं। इससे पहले कि मैं सहेल साजिद साहब को मुशायरे की निज़ामत के लिए दावत दूं, एक किताब आपकी नज़र करता हूं। रहनुमा नासरी ना खुदा नासरी, दे रहा है दिलों को सदा नासरी, ए ज़माने बताओ है क्या नासरी, इब्तदा नासरी इंतहा नासरी। जी बहुत शुक्रिया। अब मैं सहेल साजिद साहब को दावत दूंगा कि वो मुशायरे का आगाज़ करें। बहुत शुक्रिया जी सहेल साजिद साहब। अजीज़ो, मैं NCN TV के डायरेक्टर मोहतरम जनाब सैमसन जावेद साहब का और उनकी सारी टीम का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ, जो बेहद ज़िम्मेदारी के साथ अपनी अदबी, मजहबी, सियासी और माशरती ज़िम्मेदारियों की तकमील में कोई मौका अपने हाथ से जाने नहीं देते और हर नुक्ते पर अपनी गहरी नज़र रखते हैं। आज की ये शेरी नशिस्त भी इसी सोच की एक कड़ी है। मोहतरम जनाब सैमसन जावेद साहब, मैं आपका इसलिए भी शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने इस मौका पर पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड को दावत दी कि हम NCN TV के साथ मिलकर खुदावंद यीशु मसीह के दुखों पर एक शेरी नशिस्त का एहतमाम कर सकें। तो मैं पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड के बिहाफ पर आपका शुक्रगुज़ार हूँ। तो दोस्तों, आइए चलते हैं आज की इस दुखों भरी नशिस्त की तरफ। मगर इससे पहले कि हम आज की इस शेरी नशिस्त का आगाज़ करें, मैं शुक्रगुज़ार हूँ मोहतरम जनाब मुनव्वर अजीज़ साहब का, जो आलमी शोहरत याफ्ता शायर हैं। आपकी कई एक कुतब शाया हो चुकी हैं और इज़्ज़त अफजाई के तौर पर कई बड़े अवार्ड्स हासिल कर चुके हैं। हमारे लिए सादिक़ इफ्तिखार है कि उन्होंने हमारी दरख्वास्त को कबूल किया और आज की इस शेरी नशिस्त के सदर के तौर पर सदारत की कुर्सी पर जलवा फगन हैं। मेरी मुराद मोहतरम जनाब मुनव्वर जान साहब। अजीज़ो, गमे जाना और गमे दौरान ऐसे गम और दुख हैं जो योम अव्वल से हैं, और जब तक आसमान और ज़मीन, चाँद और सूरज, इंसान और हैवान, अलमुक्सिर, जब तक दुनिया कायम है, मुसलसल रहेंगे। मगर आज जिन दुखों की बात हम करने जा रहे हैं वो अव्वल ज़िक्र दुखों से मुख्तलिफ हैं, क्योंकि वो दुख इंसानों ने अपने लिए खुद बनाए, मगर ये दुख इंसानों ने यसू के लिए बनाए, और यसू ने हमारे तैयार करदा दुखों को अपने ऊपर लिया और सलीब पर चढ़ गया, ताकि हमारे इस फेल की सज़ा हमें ना मिले, बल्कि अदन की जुदाई को ख़त्म करे और हमें खुदाए क़ुद्दूस से दोबारा से मिलाए। इस सिलसिले को अपने ज़हनों में बोझ के तौर पर लेते हुए पाकिस्तान, बल्कि बैनुल-अक़वामी तौर पर शोहरत याफ्ता शोरा जो पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में मुकीम हैं, सब ने इस बात को अहमियत दी कि जब हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे दुखों के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया, तो हमें उसके दुखों को इन दिनों में ज़रूर याद करना चाहिए। तो मैं तमाम शोरा हज़रात का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने इस बोझ को अपने ऊपर लिया, और आज सब हम उन दुखों का ज़िक्र करने जा रहे हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने खोपड़ी के मकान पर और सारा सफ़र जहाँ से खुदावंद यीशु मसीह को गिरफ़्तार किया गया और सलीब पर अपनी जान देने तक जो कुछ उन्होंने सहा, आज हम उस सब को याद करें और अपनी ज़िंदगियों को इसके लिए तैयार कर सकें कि हम जब कभी भी बैठते हैं, दोस्तों में बातचीत करते हैं, तो हम इस बात को याद रखें कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए कितने बड़े बड़े काम किए हैं।
تو مشاعرے کی روایت کو جاری رکھتے ہوئے میں ایک پنجابی کا شعر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ شعر ہے کہ بندیا جے تو کرنا چاہنا دنیا اتے راج، بندیا جے تو کرنا چاہنا ہے دنیا اتے راج، یسو ونگر سر تے رکھ لے کنڈیاں بھریا تاج۔ صاحب صدر کی اجازت سے چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کیا چاہتا ہوں۔ میری نظر سے تیری نظر تک، سحر سے لے کر نئی سحر تک، نکل کے دل سے میرے جگر تک، ہے پھول پتوں سے گل شجر تک، وہ چلتی پھرتی کدھر کدھر تک، پہنچ گئی دار میرے گھر تک۔ جبیں پہ کانٹوں کے زخم دیکھے تو پاؤں چھالوں سے نرم دیکھے، صلیب پر اس کے کرم دیکھے، گلی سے دیکھا جو میں نے در تک، نگاہ پہنچی جدھر جدھر تک، پہنچ گئی دار میرے گھر تک۔ اور دیکھیے کہ بدن تھا گیلا صلیب گیلی، بدن تھا گیلا صلیب گیلی، لہو کے بہنے سے شکل پیلی، جگہ جگہ سے تھی جلد نیلی، صبح سے شب تک جو کسب جھیلی، وہ لے کے پہنچی اسے قبر تک، پہنچ گئی دار میرے گھر تک۔ اور کسی نے کیلوں سے جڑ دیا ہے، کسی نے زخموں سے بھر دیا ہے، نہ جانے کوئی کیا کر دیا ہے، کفارہ میرا مگر دیا ہے، یہ جانا گھر کے حسین سفر تک، پہنچ گئی دار میرے گھر تک۔ اور دیکھیے کہ کیا تو نے لوگوں سے یہ کہا ہے، زمین پر تو ہی بن خدا ہے، جواب یسوع نے یوں دیا ہے، اے بادشاہ تو نے خود کہا ہے، یہ بات پہنچی شہر شہر تک، پہنچ گئی دار میرے گھر تک۔ بہت شکریہ جی۔ ناظرین، میں اب ملتمس ہوں محترم جناب میتھیو محسن صاحب سے، جو راولپنڈی میں مقیم ہیں، کہ وہ اپنے اس کلام کے ساتھ ہمیں محظوظ فرمائیں جو انہوں نے خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کے حوالے سے لکھا ہے۔ محترم جناب میتھیو محسن صاحب۔ ہمارے ہی گناہوں کی سزا ہے، ہمارے ہی گناہوں کی سزا ہے، مسیحا جو دار پر، مسیحا جو دار پر قرباں ہوا ہے، مسیحا جو دار پر قرباں ہوا ہے۔ ناظرین، آپ کو خداوند میں سلامتی حاصل ہو۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ روزوں کے ایام چل رہے ہیں اور ہم یسوع مسیح کے صلیبی دکھوں پر غور و فکر کر رہے ہیں، تاکہ جو مسیح ہمارے گناہوں کے لیے مر گیا، اس کے جی اٹھنے یعنی عید قیامت المسیح کی تیاری روزہ اور دعا کے ساتھ کریں۔ بطور شاعر میں میتھیو موسن راولپنڈی پاکستان سے انہی خیالات پر مبنی ایک غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ غزل کا مطلب پیش خدمت ہے۔ سوچوں میں وہ سولی شامل کر گیا، سوچوں میں وہ سولی شامل کر گیا، فدیہ جاں کا دے کر، فدیہ جاں کا دے کر کامل کر گیا۔ اور یہ ایک شعر دیکھیں، اسے عبرت بنا دو، اسے عبرت بنا دو، سولی پہ چڑھا، اسے عبرت بنا دو، سولی پہ چڑھا، یہ تو مظلوموں کا حامی آسرا ہے، یہ تو مظلوموں کا
حامی آسرا ہے، فدیہ جاں کا دے کر کامل کر گیا ہے، اور دشمنوں کو بھی دعا دیتا مسیحا، دشمنوں کو بھی دعا دیتا مسیحا، راہ محبت کا وہ قائل کر گیا ہے، راہ محبت کا وہ قائل کر گیا ہے، اور جس نے بھی ایمان رکھا ناصری پر، جس نے بھی ایمان رکھا ناصری پر، وہ حسین جنت کو حاصل کر گیا ہے، وہ حسین جنت کو حاصل کر گیا ہے، اور اب تمنا زندگی کی مٹ چلی تھی، اب تمنا زندگی کی مٹ چلی تھی، سولی والا پھر سے مائل کر گیا ہے، سولی والا پھر سے مائل کر گیا ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں، بشر کے ساتھ رب کی بھی آنکھ نم ہے، بشر کے ساتھ رب کی بھی آنکھ نم ہے، تیرے محبوب کا مولا خون بہا ہے، تیرے محبوب کا مولا خون بہا ہے، فدیہ جاں کا دے کر کامل کر گیا ہے۔ اور شعر ہے، راہ حق اور زندگی میں ہوں کہا تھا، راہ حق اور زندگی میں ہوں کہا تھا، زندہ ہو کر دل کو قائل کر گیا ہے، زندہ ہو کر دل کو قائل کر گیا ہے۔ اور آخری شعر سنیے گا، عطا حق تعالی کا شکر محسن ادا ہو، حق تعالی کا شکر محسن ادا ہو، حل بشر کی جو وہ مشکل کر گیا ہے، حل بشر کی جو وہ مشکل کر گیا ہے، سوچوں میں وہ سولی شامل کر گیا ہے، فدیہ جاں کا دے کر کامل کر گیا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو میرا یہ کلام پسند آیا ہوگا۔ خداوند کی سلامتی آپ کے ساتھ رہے۔ شکریہ۔ عزیزو، ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے جناب میتھیو موسن صاحب کو، جنہوں نے اپنے اشعار کے ذریعے سے خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کا ذکر کیا اور ہم نے اس کو سنا۔ سر پر تاج تھا کانٹوں کا اور ہاتھوں میں تھے کیل جڑے، سر پر تاج تھا کانٹوں کا اور ہاتھوں میں تھے کیل جڑے، خون سے لت پر سارا بدن، کوڑوں کی تھی مار پڑی۔ میں درخواست گزار ہوں محترم جناب پادری ولسن نیر ناظم صاحب سے کہ وہ اپنے کلام سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں۔ محترم جناب پادری ولسن صاحب۔ خدا یسوع مسیح میں آداب۔ کوہ کلوری اور مقدسہ مریم کے احساسات و جذبات۔ پاس کھڑی تھی سولی کے، غم میں ڈوبی درد بھری، آنسو جاری ماں کے تھے، کوہ کلور پر تھی کھڑی۔ پاس کھڑی تھی سولی کے، غم میں ڈوبی درد بھری، آنسو جاری ماں کے تھے، کوہ کلور پر تھی کھڑی۔ سر پر تاج تھا کانٹوں کا، سر پر تاج تھا کانٹوں کا، ہاتھوں میں تھے کیل جڑے۔ سر پر تاج تھا کانٹوں کا، ہاتھوں میں تھے کیل جڑے، خون سے لت پت سارا بدن، خون سے لت پت سارا بدن، کوڑوں کی تھی مار پڑی۔ سر پہ تاج تھا کانٹوں کا،
हाथों में थे कील जड़े, खून से लथपथ सारा बदन, कोड़ों की थी मार पड़ी, फतवा एक लगाया गया, फतवा एक लगाया गया, ठट्ठों में उड़ाया गया, फतवा एक लगाया गया, ठट्ठों में उड़ाया गया, अपने सारे छोड़ गए थे, अपने सारे छोड़ गए थे, आई मुश्किल की जो कड़ी, फतवा एक लगाया गया, ठट्ठों में उड़ाया गया, अपने साथ भी छोड़ गए, आई मुश्किल की जो घड़ी, मां के आंख के आंसू, मां की आंख के आंसू प्यार मोहब्बत से थे भरे, मां की आंख के आंसू प्यार मोहब्बत से थे भरे, बेहद बेकस होते हुए, बेहद बेकस होते हुए, कोहे कलवर पर थी खड़ी, मां के आंख के आंसू प्यार मोहब्बत से थे भरे, बेहद बेकस होते हुए, कोहे कलवर पर थी खड़ी। यस्सु ने पुकारा जब, यस्सु ने पुकारा जब, दिल से आह जो उठने लगी, यस्सु ने पुकारा जब, दिल से आह जो उठने लगी, थाम लिया यूहन्ना ने फिर, थाम लिया फिर यूहन्ना ने, गम से मां जब तड़प पड़ी, यस्सु ने पुकारा जब, दिल से आह जो उठने लगी, थाम लिया फिर यूहन्ना ने, गम से मां जब तड़प पड़ी, पास खड़ी थी सूली के, गम में डूबी दर्द भरी, आंसू जारी मां के थे, कोहे कलवर पर थी खड़ी। पूरा उन बरकत और सलामती बख्शे, आमीन। अजीजों, अभी हम मोहतरम जनाब पादरी विल्सन नय्यर नाजिम साहब को समाअत फरमा रहे थे और उनकी ज़ुबान से हम खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को सुन रहे थे। और अब मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम जनाब सागर यगाना साहब से कि वो अपनी वो नज़्म जो उन्होंने आज के हवाले से लिखी है हम सब के सामने पेश करें, ताकि हम इस बात को जान सकें कि उन्होंने अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को किस तरह महसूस किया है। आज की इस अजीम व तकद्दस अदबी नशिस्त जो खाल के हकीकी के अयाम कर्ब के जिक्र फिक्र के हवाले से मुनक्कद की गई है, मैं इस अदारे की इंतजामिया को, चैनल के सरबराहान को, अराकीन महफल और साहब सदर को आदाब अर्ज करता हूँ। अदारे के तमाम साहबान का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने दूसरी मरतबा इस नशिस्त में मदऊ किया। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, खासकर सुहेल साजिद साहब का। तो मैं रोज़ों के हवाले से, मसरूफियत के हवाले से एक पंजाबी कलाम आपके गोशगवार करना चाहूँगा। कदी कलियां बह के सोचते सही, कदी कलियां बह के सोचते सही, ओ किंज आया, ओ क्यों आया, ओ किंज गया। कदी कलियां बह के सोचते सही, ओ किंज आया, जग भुलिया नहीं, ओ क्यों आया, सच खुलिया नहीं। गल रह गई तीसरी, किंज गया, ताड़े सामने हवा च उड़िया नहीं। पहला हुजतां ढेर मखौल कीते, पूरे निकले मूंह च बोल कीते। उन्हें आखरी सावां ते वेख लवो, किंज डाकुआं दोवां दे तोल कीते। तेरे दुख उडीकां ला गए ने, डाकू सूली ते यार मना गए ने। सानू वेल नहीं मिलिया जागण दा, जांदे मूंह तो चादर ला गए ने। तेरे दुख उडीकां ला गए ने, डाकू सूली ते यार मना गए ने। सानू वेल नहीं मिलिया जागण दा, जांदे मूंह तो चादर ला गए ने। सागर इन्हां नहीं होना इस गल उत्ते, ते वेच के चोगा खा गए ने। घुट पानी दा उन्हें इन्हां कोलों मंगिया, पापी सिरका ही मूंह च पा गए ने। कौन दिलां दे भेत इत्थे जाणदा सागर, ओ चिट्टे दिन च रात वखा गए ने। कोई इलम वेखे, कोई बहरां वेखे, कोई इलम वेखे, कोई बहरां वेखे। ओ सुत्तियां नूं इलम सिखा गए ने। हाँ, ओ मेरा पेशवा सी,
हाँ वो पेशवा सी ਉਹਦੇ ਅੱਗੋਂ पेशवा बने मेरे पेशवा ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਾ ਗਏ ਨੇ ਜੋ ਸੋਚਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਮਿਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਕੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪੁਤਲਾ ਫੂਕ ਮਾਰ ਕੇ ਬਸ਼ਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਨਿਮਤ ਹੀ ਉਹਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੋਂ ਨਾ ਇਸ ਨਿਮਤ ਨੇ ਸ਼ਾਇਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਇਸੇ ਮਾਰਿਆਂ ਜੱਗ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਜੋ ਕਲਮ ਨੂੰ ਚਾਹਿਆ ਲਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਕਦੀ ਕੱਲਿਆਂ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚਦੇ ਸਹੀ, ਕਦੀ ਕੱਲਿਆਂ ਬੈਠ ਕੇ ਸੋਚਦੇ ਸਹੀ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਕਿੰਜ ਆਇਆ, وہ کنج گیا. یہ تھے محترم جناب ساگر جگانا صاحب جن کے کلام سے آپ محظوظ ہو رہے تھے. اور اب میں ملتمس ہوں محترمہ نصرت جان صاحبہ سے کہ وہ اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. یہاں میں ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ بتایا جائے کہ نصرت جان بہت سینئر لکھاری ہیں، بڑی مہارت کے ساتھ افسانہ لکھتی ہیں. گزشتہ سال ان کی ایک کتاب جو افسانوں پر مبنی ہے وہ شائع ہو چکی ہے. آج کی ہماری اس شعری نشست میں ہمارے ساتھ شامل ہیں اور وہ یہ کہتی ہیں کہ درد میں ڈوبی یہ شام، درد میں ڈوبی یہ شام، کسی کی آنسوؤں سے بوجھل، درد میں ڈوبی یہ شام، کسی کے آنسوؤں سے بوجھل. میں ملتمس ہوں محترمہ نصرت جان صاحبہ سے کہ وہ اپنے کلام سے نوازیں. میں ساجد صاحب اور MCN کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے خوبصورت محفل کا انعقاد کیا اور میں اپنی ایک نظم پیش کر رہی ہوں. درد میں ڈوبی یہ شام، کسی کے آنسوؤں سے بوجھل، یہ پروائی سرگوشیاں کرتی ہے، کسی تنہا مسافر کی خبر لائی ہے. وہ حال دل کس سے کہے، عدو بہت ہیں کوئی اپنا ملے، کاش وہ ماں کا آنچل ہی پکڑ کر روئے، رکھے وہ سر اپنا اس کی آغوش میں، ماں کوئی لوری ہی کہے کہ غبار غم سے اٹھے چہرے کو اپنے آنسوؤں سے دھوئے، یا پکڑ کے ہاتھ اس کا اپنی آنکھوں سے لگائے بوسہ دے. وہ کہتا ہے اے باپ اگر ہو سکے تو ہی ڈال دے یہ سب درد میرے، تو میری نہیں اپنی مرضی کرے. لہو ٹپک پڑا اس کی پیشانی سے، درد کیسا اٹھا یہ دل میں، دو گھڑی نہ جاگ سکے، ساتھ رہتے تھے جو ہر لمحے، تو کیا کیا نہ ابن آدم نے سہے. کوئی تھوکے تو کوئی ٹھٹھا کرے، تاج کانٹوں کا سر میں پیوست کیا، یوں بدن اس کا دریدہ کیا، کیل ٹھوکے گئے ہاتھوں میں، اس کو پہنایا بادشاہوں کا لباس. آب حیات کا مالک آج پیاسا تھا، اس کے پینے کو سرکہ تھا، چیر ڈالی پسلی نیزن سے، لہو بہنے لگا اس کے بدن سے. اس نے کہا جب تمام ہوا، ساری کائنات پہ لرزہ ہوا. سورج نے منہ چھپایا تھا، قبروں نے منہ اپنا کھولا تھا. بجلیاں یوں کڑکی تھیں، پردہ ہیکل کا پھٹ گیا تھا. جان دی جب اس خوبرو نے، سولی ارفا ہوئی اس کے لہو سے. درد میں ڈوبی یہ شام، کسی کے آنسوؤں سے بوجھل، یہ پروائی سرگوشیاں کرتی ہے، کسی تنہا مسافر کی خبر لائی ہے. شکریہ. ناظرین ابھی ہم نے نصرت جان سے ان کا خوبصورت کلام سنا. دونوں نے خداوند یسوع مسیح کی صلیب کے منظر کے بارے میں پیش کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ NCN TV کی اینکر پرسن محترمہ اسٹیلا ظفر صاحبہ ہمارے درمیان میں موجود ہیں، اور میں ان سے درخواست گزار ہوں کہ وہ اپنے کلام سے ہمیں محظوظ فرمائیں. محترمہ جنابہ اسٹیلا ظفر صاحبہ.
खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो, और NCN देखने वाले जितने भी नाज़रीन हैं रोज़ों के इन आयाम में खुदावंद करे कि उनको बहुत सी बरकत मिले। और आज लफ्ज़ों की सूरत में मैं नजराना अक़ीदत पेश करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। अपना प्यार दिखाने को जीवन अपना देने चला, अपना प्यार दिखाने को जीवन अपना देने चला, जिंदगी देके हम सबों को देखो खुद वो मरने चला। लिए गुनाह सब अपने सर पर, लिए गुनाह सब अपने सर पर, सहे सितम सूली पे चढ़कर अहद को पूरा करने चला, देखो खुद वो मरने चला। जालिमों ने था कितना सताया, फिर भी न शिकवा जुबां पर लाया। जालिमों ने था कितना सताया, फिर भी न शिकवा जुबां पर लाया। मौत जिंदगी में बदलने चला, देखो खुद वो मरने चला। दुश्मनों को बनाया जिसने हबीब, कैसा था उसका प्यार अजीब। टूट के आज वो बिखरने चला, देखो खुद वो मरने चला। अपना प्यार दिखाने को जीवन अपना देने चला, जिंदगी देके हम सबों को देखो खुद वो मरने चला। बहुत शुक्रिया। ये थी जनाबा मोहतरमा स्टेला ज़फ़र साहबा, जो अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमें महसूस फरमा रही थी। जब से अंजील से सीखा है मोहब्बत करना, जब से अंजील से सीखा है मोहब्बत करना, दिल ये कहता है किसी से ना अदावत करना। ये खूबसूरत शेर है मोहतरम जनाब समीर अजमल साहब का, और मैं उनसे दरख्वास्त गुजार हूँ कि अपनी नज़्म जो उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से तहरीर फरमाई है वो सुनाएं, ताकि हम सब उससे महजूज हो सकें। मोहतरम जनाब समीर अंचन साहब। जी, बहुत शुक्रिया सुहेल सादिक साहब, आपने मुझे ये मौका दिया है। तो ये रोज़ों की मुनासबत से गज़ल है, इसमें जो सलीब का मोहब्बत का पैगाम है वो भी है। जब से अंजील से सीखा है मोहब्बत करना, जब से अंजील से सीखा है मोहब्बत करना, दिल ये कहता है किसी से ना अदावत करना। कैसे मुमकिन है तेरे दर से वो खाली जाए, कैसे मुमकिन है तेरे दर से वो खाली जाए, जिसको आता हो सही तौर इबादत करना। और गर है फरदौस में जाना तो ये लाजिम है, गर है फरदौस में जाना तो ये लाजिम है। तू है सूली पे तो फिर भी ना शिकायत करना, और बस इसी बात पे कायम है शरीयत सारी, बस इसी बात पे कायम है शरीयत सारी। अपने मालिक से कभी भी ना बगावत करना, और बेगुनाह सूली पे चढ़ जाए तो सभी कहते हैं, बेगुनाह सूली पे चढ़ जाए तो सभी कहते हैं। देख इस तरह से होता है शिफायत करना, और रोज़े महशर में अगर और न कुछ बन पाया, रोज़े महशर में अगर और न कुछ बन पाया, इब्ने मरियम से मैं कह दूंगा शिफायत करना। जब से अंजील से सीखा है मोहब्बत करना, दिल ये कहता है किसी से ना अदावत करना। अजीज़ो हबी, हम समात फरमा रहे थे मोहतरम जनाब समीर अंजम साहब को, जो अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमें महसूस फरमा रहे हैं। कहाँ आसान है सूली उठाना, कहाँ आसान है सूली उठाना, अज़ाबे जान है सूली उठाना। सियालकोट के मारूफ शायर मोहतरम जनाब अरशद सानी साहब का ये खूबसूरत शेर है। पंजाबी और उर्दू में बड़ा खूबसूरत शेर लिखते हैं, और मैं अगर ये कहूँ कि वो सादा बयानी के साथ बड़े बड़े ख्यालात का इजहार करते हैं तो ये गलत ना होगा। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरम जनाब अरशद सानी साहब से कि वो अपने कलाम के साथ हमें महसूस फरमाएँ। जनाब अरशद सानी साहब। कहाँ आसान है सूली उठाना, कहाँ आसान है सूली उठाना, अज़ाबे जान है सूली उठाना। कहाँ आसान है सूली उठाना, अज़ाबे जान है सूली उठाना। मेरे पीछे जो आना है तो पहले,
मेरे पीछे जो आना है तो पहले तेरा फरमान है सूली उठाना। मेरे पीछे जो आना है तो पहले तेरा फरमान है सूली उठाना। मेरे जैसे गुनहगारों के सर पे, मेरे जैसे गुनहगारों के सर पे तेरा एहसान है सूली उठाना। मेरे जैसे गुनहगारों के सर पे तेरा एहसान है सूली उठाना। नहीं तू लायके ताज़ीर ठहरा, नहीं तू लायके ताज़ीर ठहरा, सो तेरी शान है सूली उठाना। नहीं तू लायके ताज़ीर ठहरा, सो तेरी शान है सूली उठाना। मेरे अमनो मोहब्बत के मसीहा, मेरे अमनो मोहब्बत के मसीहा, तेरी पहचान है सूली उठाना। मेरे अमनो मोहब्बत के मसीहा, तेरी पहचान है सूली उठाना। कहाँ आसान है सूली उठाना, अज़ाबे जान है सूली उठाना। एक और बार के चंद अशआर। मसीह मेहरबान सूली चढ़े हैं, मसीह मेहरबान सूली चढ़े हैं, दिलों के राजदां सूली चढ़े हैं। मसीह मेहरबान सूली चढ़े हैं, दिलों के राजदां सूली चढ़े हैं। कुछ ऐसे जम गई हर चीज जैसे, कुछ ऐसे जम गई हर चीज जैसे, जमीनों आसमां सूली चढ़े हैं। कुछ ऐसे जम गई हर चीज जैसे, जमीनों आसमां सूली चढ़े हैं। अंधेरे चारसू क्यों कर न फैले, अंधेरे चारसू क्यों कर न फैले, के नूरे जाविदां सूली चढ़े हैं। अंधेरे चारसू क्यों कर न फैले, के नूरे जाविदां सूली चढ़े हैं। करे ना बैन क्यों फूल और कलियां, करे ना बैन क्यों फूल और कलियां, चमन के बागबां सूली चढ़े हैं। करे ना बैन क्यों फूल और कलियां, चमन के बागबां सूली चढ़े हैं। वो सानी खाक कितनी मोतबर है, वो सानी खाक कितनी मोतबर है, मेरे शाफी जहां सूली चढ़े हैं। वो सानी खाक कितनी मोतबर है, मेरे शाफी जहां सूली चढ़े हैं। मसीह मेहरबान सूली चढ़े हैं, दिलों के राजदां सूली चढ़े हैं। ਪੰਜਾਬੀ ਚੰਦ ਅਸ਼ਰ। ਕੌਣ ਵੰਡਾਵੇ ਭਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ, ਕੌਣ ਵੰਡਾਵੇ ਭਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ, ਰਸਤਾ ਏ ਦੁਸ਼ਵਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਕੌਣ ਵੰਡਾਵੇ ਭਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ, ਰਸਤਾ ਏ ਦੁਸ਼ਵਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡਿਆ ਏ, ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡਿਆ ਏ, ਜੁੱਸਾ ਗਮ ਦੀ ਮਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਵਾਹ। ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡਿਆ ਏ, ਜੁੱਸਾ ਗਮ ਦੀ ਮਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਇੱਕ ਦੁਖਿਆਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਝੋਂ ਕਿਧਰੇ ਵੀ, ਇੱਕ ਦੁਖਿਆਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਝੋਂ ਕਿਧਰੇ ਵੀ, ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਗਮਖਾਰ ਅਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਇੱਕ ਦੁਖਿਆਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਝੋਂ ਕਿਧਰੇ ਵੀ,
ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਗਮਖਾਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹ ਪਿਆਰ ਲਈ ਸੂਲੀ ਚੜਿਆ ਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹ ਪਿਆਰ ਲਈ ਸੂਲੀ ਚੜਿਆ ਏ, ਉਹ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਏ ਪਿਆਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹ ਪਿਆਰ ਲਈ ਸੂਲੀ ਚੜਿਆ ਏ, ਉਹ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਏ ਪਿਆਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਪਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ਦ ਜੀ, ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਪਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ਦ ਜੀ, ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਇਨਕਾਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਪਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ਦ ਜੀ, ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਇਨਕਾਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ। ਕੌਣ ਵੰਡਾਵੇ ਭਾਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਫੀ ਦਾ, रस्ता है दुश्वार साढ़े शाफी दा। अजीज़ो, अब हम अरशद सानी साहब के कलाम को सुन चुके हैं और ये खूबसूरत कलाम उन्हीं की ज़ुबानी हमने सुना। हम उनके शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने आज की इस नशिस्त में शामिल होकर आज की नशिस्त को खूबसूरती अता की है। सितमगरों ने सिताया तो आँख भर आई, सितमगरों ने सताया तो आँख भर आई, बदन लहू से नहाया तो आँख भर आई। बड़ा खूबसूरत शेर है और इसके शायर मारूफ व मशहूर शायर जनाब फ्रांसिस साहिल साहब हैं, जिनका ताल्लुक़ सियालकोट से है। बहुत खूबसूरत लिखते हैं और मैं उनके लिए भी जब भी कभी मुझे मौका मिलता है तो मैं यही कहता हूँ कि उनकी इस महारत को सलाम करते हैं कि वो अपना शेर लिखते हुए इंतहाई सादा ज़ुबान को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब उस शेर के तख़य्युल को देखा जाए तो वो बहुत अमीक होता है। मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि वो आज की इस नशिस्त में शामिल भी हैं और मैं उनसे मुल्तमस हूँ कि वो अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमें महसूस फरमाएँ। मोहतरम जनाब फ्रांसिस साहिल साहब। सड़दी हुई दोपहर सी, सड़दी हुई दोपहर सी, उड़दा गुबार सी, सड़दी हुई दोपहर सी, उड़दा गुबार सी, लोकां दा एक हजूम सी कलवर नू जा रिया। सड़दी हुई दोपहर सी, उड़दा गुबार सी, लोकां दा एक हजूम सी कलवर नू जा रिया। अंतां सितम दियां नू सी नफरत पे छू रही, दुनिया नू जापदा सी ना चेते खुदा रिया। अंतां सितम दियां नू सी नफरत पे छू रही, दुनिया नू जापदा सी ना चेते खुदा रिया। पुछया मैं अपने नाल खलोते दे शख्स नू, की माजरा है की ये कहानी है प्यारिया। खड़दे ने मार मार के कलवर नू कास लई, कहनू एदा वजूद है लहू विच नहारिया। खड़दे ने मार मार के कलवर नू कास लई, कहनू एदा लिबास है लहू विच नहारिया। आखन लगा उस शख्स के सच दी सजाए जी, सच सी एदा के झूठ दी नींदर उड़ा रिया। आखन लगा उस शख्स के सच दी सजाए जी, सच सी एदा के झूठ दी नींदर उड़ा रिया। डिग्गियां नू चारिया सी गले सी लगा रिया, ए आदमी सी सब नू बराबर बना रिया। चोरां दी खो सी आखदा हैकल बनाई जे, डर सी फरीसियां दा दिलां चों मिटा रिया। अरथरू ए पूंजदा सी गरीबां दे दोस्ता, होंठां नू जा रिया सी ए हसना सिखा रिया। और दीदार एदे वास्ते खलकत सी तरसदी, अखियां नू मोजजे सी ए गबरू वखा रिया। आखन लगा उस शख्स के दसा मैं होर की, ताइयों है जुल्म इस नू सूली चढ़ा रिया।
ਸੜਦੀ ਹੋਈ ਦੁਪਹਿਰ ਸੀ, ਉੜਦਾ ਗੁਬਾਰ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਹਜੂਮ ਸੀ ਕਲਵਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਰੋਵੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਆਸਮਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਰੋਵੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਆਸਮਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਕਲਵਰੀ ਦੇ ਰਾਹੀ ਆਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ। ਰੋਵੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਆਸਮਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਕਲਵਰੀ ਦੇ ਰਾਹੀ ਆਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ। ਔਰ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੀਕ ਉੱਡਦੀ ਬੇਬਸੀ ਦੀ ਗਰਦ ਹੈ, ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੀਕ ਉੱਡਦੀ ਬੇਬਸੀ ਦੀ ਗਰਦ ਹੈ। ਨਾ ਕੋਈ ਦਰਦੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਨਾ ਕੋਈ ਹਮਦਰਦ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਦਰਦੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਨਾ ਕੋਈ ਹਮਦਰਦ ਹੈ। ਹਰ ਕਦਮ ਵੇ ਹੌਸਲੇ ਦਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਕਲਵਰੀ ਦੇ ਰਾਹੀ ਆਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ। ਔਰ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਾਂ ਖਾਵੰਦੇ ਚੁੱਪਚਾਪ ਨੂੰ ਅਜ ਵੇਖ ਕੇ, ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਾਂ ਖਾਵੰਦੇ ਚੁੱਪਚਾਪ ਨੂੰ ਅਜ ਵੇਖ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਜ ਵੇਖ ਕੇ। ਬਣ ਗਈ ਤਸਵੀਰ ਗਮ ਦੀ ਪਾਕ ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਕਲਵਰੀ ਦੇ ਰਾਹੀ ਆਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ। ਰੋਵੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਆਸਮਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਕਲਵਰੀ ਦੇ ਰਾਹੀ ਆਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ तेरे लिए। सितमगरों ने सताया तो आंख भर आई, सितमगरों ने सताया तो आंख भर आई, बदन लहू में नहाया तो आंख भर आई। सितमगरों ने सताया तो आंख भर आई, बदन लहू में नहाया तो आंख भर आई। जो कलवरी का मुसाफिर है पा शिकस्ता है, ये शहर जिसके तड़पने पे आज हंसता है। मेरी बुझी हुई आंखों में फिर उम्मीदों का चिराग उसने जलाया तो आंख भर आई, बदन लहू में नहाया तो आंख भर आई। और जो बांटता था सभी को ही राहतें यारो, जो बांटता था सभी को ही राहतें यारो, मिटा रहा था जो गम और मुसीबतें यारो। सलूक उसकी वफाओं का और शफकत का, जो हर किसी ने भुलाया तो आंख भर आई, बदन लहू में नहाया तो आंख भर आई। और मिले वो जिस तरह पहले न हो कभी उससे, छुपा रहे थे ताल्लुक जहां सभी उससे। मिले वो जिस तरह पहले न हो कभी उससे, छुपा रहे थे ताल्लुक जहां सभी उससे। उसी नगर की भली औरतों ने उसके लिए जो प्यार अपना दिखाया तो आंख भर आई। सितमगरों ने सताया तो आंख भर आई, बदन लहू में नहाया तो आंख भर आई। नाज़रीन, अभी हम जनाब फ्रांसिस साहिल साहब को सुन रहे थे और उनका कलाम हमारी समातों को और ज़्यादा खूबसूरत बना रहा था। बहुत शुक्रिया जनाब। हम गुनाहगारों की खातर दे के नजरानाए जां, हम गुनाहगारों की खातर दे के नजरानाए जां, कर गया रोशन लहू से कारगारे कलवरी। नाज़रीन, सूरत शेर पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर गिल्ड के सूबाई सदर मोहतरम जनाब यूसुफ नाज साहब का है और मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अपने कलाम के साथ हम सबको महजूज़ फरमाएँ। यहाँ मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि इसका ज़िक्र ज़रूर किया जाए
کہ یوسف ناز صاحب کی خدمت پاکستان کرسچن رائٹر گلڈ میں بہت نمایاں ہے، اور آپ پاکستان کرسچن رائٹر گلڈ کے بنیادی بلکہ بانی ممبران میں سے ہیں، اور اپنی ساری جسمانی کمزوری کے باوجود بھی انہوں نے ہماری درخواست کو قبول کیا اور آج ہمارے درمیان میں موجود ہیں۔ میں جناب یوسف ناز صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے کلام سے ہمیں محظوظ فرمائیں۔ جناب یوسف ناز صاحب۔ کلوری کی شان میں چند اشعار۔ کلوری کو دھیان میں رکھو، کلوری کو دھیان میں رکھو، صلیب اپنے دیوان میں رکھو، کلوری کو دھیان میں رکھو، صلیب اپنے دیوان میں رکھو، اور بحر عصیاں میں ڈوبنے والو، بحر عصیاں میں ڈوبنے والو، خون یسوع ایمان میں رکھو، بحر عصیاں میں ڈوبنے والو، خون یسوع ایمان میں رکھو، اور زندگی کلوری کا رشتہ ہے، زندگی کلوری کا رشتہ ہے، بات یہ بھی دھیان میں رکھو، زندگی کلوری کا رشتہ ہے، بات یہ بھی دھیان میں رکھو، اور درد عصیاں کے زخم خوردہ کو، درد عصیاں کے زخم خوردہ کو کلوری کے سائے بان میں رکھو، کلوری کے سائے بان میں رکھو، اور تیز آندھی ہے اپنا شعلہ جاں، تیز آندھی ہے اپنا شعلہ جاں، کلوری کی امان میں رکھو، اور درس دیتا ہے کلوری کا سفر، شعر ملاحظہ ہو، درس دیتا ہے کلوری کا سفر، ذکر اس کا زبان میں رکھو، اور ناز بخشا مسیح نے ذوق بقا، ناز بخشا مسیح نے ذوق بقا، شوق راحت ایمان میں رکھو، اور کلوری کو دھیان میں رکھو، صلیب اپنے دیوان میں رکھو۔ کوہستان نمک کے دامن میں آباد، بین الاقوامی شہرت کے حامل شہر کھیوڑا ضلع جہلم سے یوسف ناز کا سلام۔ کلوری کی شان میں چند اشعار پیش خدمت ہیں۔ دوستو تھی کس قدر دشوار راہ کلوری، دوستو تھی کس قدر دشوار راہ کلوری، اور ذات یسوع سے بھری توقیر جاہ کلوری، ذات یسوع سے بھری توقیر جاہ کلوری، اور ہم گناہ گاروں کی خاطر دے کے نذرانہ جاں، ہم گناہ گاروں کی خاطر دے کے نذرانہ جاں، کر گیا روشن لہو سے کار گاہ کلوری، کر گیا روشن لہو سے کار گاہ کلوری، اور کر گیا رزم آشنا ہم سے فقیروں کو مسیح، کر گیا رزم آشنا ہم سے فقیروں کو مسیح، کس قدر تھا مہرباں ہم پہ وہ شاہ کلوری، کس قدر تھا مہرباں ہم پہ وہ شاہ کلوری، اور اس کی ذات کبریائی ہو گئی تھی جلوہ گر، اس کی ذات کبریائی ہو گئی تھی جلوہ گر، بھول نہ جانا کہیں تم انتباہ کلوری، بھول نہ جانا کہیں تم انتباہ کلوری، اور لرز اٹھے اس کی جلوت سے بطالت کے ستون، لرز اٹھے اس کی جلوت سے بطالت کے ستون، جس کے خون سے تر ہوئی تھی ناز راہ کلوری۔ ناظرین، ابھی ہم سماعت فرما رہے تھے محترم جناب یوسف ناز صاحب کو، اور ہم نے دیکھا کہ کس خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے خدا یسوع مسیح کے دکھوں کا ذکر اشعار کی صورت میں کیا ہے۔ ہمارے آج کے مہمان اعزاز محترم جناب آفتاب جاوید صاحب،
پاکستان بھر میں گیان کا تعارف کرانے والے عظیم شاعر ہیں۔ ان کی ایک کتاب گیان کے نام سے شائع ہو چکی ہے اور ان کی ادبی حلقوں میں بہت بڑا نام ہے۔ ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ ہماری آج کی نشست کی مہمان اعزاز کے طور پر انہوں نے شرکت فرمائی ہے اور ہماری درخواست کے مطابق آج ہمارے درمیان میں موجود ہے۔ محترم جناب آفتاب جاوید صاحب کے حوالے سے غزل پیش خدمت ہے۔ کس شخص نے چراغ جلائے صلیب پر، کس شخص نے چراغ جلائے صلیب پر، لٹکے ہوئے ہیں شام سے سائے صلیب پر، اس کے شکستہ جسم کو چھونے کے واسطے، اس کے شکستہ جسم کو چھونے کے واسطے کتنے ستارے ٹوٹ کے آئے صلیب پر، اترا زمین پر وہ نئے موسموں کے ساتھ، اترا زمین پر وہ نئے موسموں کے ساتھ، زخموں کے اس نے پھول کھلائے صلیب پر، دنیا سسک رہی ہے گناہوں کے غار میں، دنیا سسک رہی ہے گناہوں کے غار میں، اب کون جا کے خون بہائے صلیب پر۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے جناب آفتاب جاوید صاحب جو اپنے خوبصورت کلام سے ہمیں محظوظ فرما رہے تھے۔ عزیزو، اب میں ملتمس ہوں بے نظیر یونیورسٹی کراچی کے پرنسپل پروفیسر عامر زریں برق صاحب سے کہ وہ اپنے کلام کو ہمارے سامنے پیش کریں۔ میں بتاتا چلوں کہ پروفیسر عامر زریں صاحب ہماری کراچی برانچ کے جنرل سیکریٹری ہیں اور بڑا خوبصورت لکھتے ہیں۔ عنقریب ان کی کتاب جو ہے وہ منظر عام پر آنے والی ہے۔ اشاعت کی چند منازل اس نے طے کر لی ہیں اور چند منازل باقی ہیں۔ تو میں ملتمس ہوں محترم جناب پروفیسر عامر زریں صاحب سے کہ وہ اپنے کلام سے ہمیں محظوظ فرمائیں۔ جناب سابق صدر کی اجازت سے کلوری کے حوالے سے چند شعر اور اس کے بعد ایک غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا۔ شعر عرض ہے کہ دریچہ کلوری کا کھل گیا ہے، دریچہ کلوری کا کھل گیا ہے، وہیں در زندگی کا کھل گیا ہے، وہیں در زندگی کا کھل گیا ہے، نہیں آسان تھے پتھریلے رستے، نہیں آسان تھے پتھریلے رستے، وہاں باب ایک آگہی کا کھل گیا ہے، وہاں باب ایک آگہی کا کھل گیا ہے، گناہ کی قید و بند تسخیر ہوں گے، گناہ کے قید و بند تسخیر ہوں گے، جہاں در روشنی کا کھل گیا ہے، جہاں در روشنی کا کھل گیا ہے۔ شعر عرض ہے کہ ایما کا کارواں ٹھہرا جہاں پہ، ایما کا کارواں ٹھہرا جہاں پہ، وہاں در بندگی کا کھل گیا ہے، وہاں در بندگی کا کھل گیا ہے، دریچہ کلوری کا کھل گیا ہے، وہیں در زندگی کا کھل گیا ہے۔ اور اب ایک غزل کے چند اشعار ہیں، آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں وہ جو چاہوں گا۔ خون جزداں کی تجلی سے ہے روشن بامدر، مطلب پیش خدمت ہے کہ خون یزداں کی تجلی سے ہے روشن بامدر، تیرگی کے ابر دیکھو اب نہیں آتے نظر، تیرگی کے ابر دیکھو اب نہیں آتے نظر۔ شعر عرض ہے کہ اہل باطل نور کے تیروں سے چھلنی ہو گئے، اہل باطل نور کے تیروں سے چھلنی ہو گئے، اہل ایمان نے سہے تھے جان پہ اپنی جبر، اہل ایمان نے سہے تھے جان پہ اپنی جبر۔ یہ تھے محترم جناب پروفیسر عامر زریں صاحب جو اپنے خوبصورت کلام کے ساتھ ہمیں محظوظ فرما رہے تھے۔ بہت شکریہ جناب عامر زریں صاحب۔ جو سولی پہ لگے تھے زخم اس کو، جو سولی پہ لگے تھے زخم اس کو، لہو کی دھار کی باتیں کریں گے۔ عزیزو، میں جس شاعرہ کو اب دعوت دینے والا ہوں انہوں نے اپنا نام اور اپنا کام پاکستان کے مسیحی اور اسلامک حلقے میں منوایا ہے۔ بہت خوبصورت لکھتی ہیں
پاکستان کرسچن رائٹر گلڈ میں ان کی بڑی خدمات ہیں. جنرل سیکریٹری کی حیثیت سے انہوں نے بڑی کامیاب وقت گزارا ہے، اور یہ خوبصورت شعر انہی کا ہے. میں انہی سے درخواست کروں گا کہ وہ آج کی یہ پوری نظم جس میں سے یہ شعر ماخوذ کیا گیا ہے ہم سب کے سامنے پیش کریں، تاکہ ہم ان دکھوں کو اور قریب سے جان سکیں جو خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے سہے ہیں. محترمہ آسنات کمل صاحبہ. ایسٹر کے حوالے سے چند اشعار آپ کی خدمت میں. صلیب و دار کی باتیں کریں گے، یوں تیرے پیار کی باتیں کریں گے. صلیب و دار کی باتیں کریں گے، یوں تیرے پیار کی باتیں کریں گے. جسولی نے لگائے زخم اس کو، لہو کی دھار کی باتیں کریں گے. جسولی پہ لگے تھے زخم اس کو، لہو کی دھار کی باتیں کریں گے. وفاداری محبت اور شفا کی، وفاداری محبت اور شفا کی، تیرے افکار کی باتیں کریں گے. گناہگاروں کو پھر اپنا لیا تھا، گناہگاروں کو پھر اپنا لیا تھا، تیرے احسار کی باتیں کریں گے. جہاں پر خون کے دھبے ہیں باقی، جہاں پر خون کے دھبے ہیں باقی، رہے پرخار کی باتیں کریں گے. جہاں پر خون کے دھبے ہیں باقی، رہے پرخار کی باتیں کریں گے. بچایا دار پر انسانیت کو، بچایا دار پر انسانیت کو، تیرے سنسار کی باتیں کریں گے. اندھیرے میں اجالا کر گیا ہے، اندھیرے میں اجالا کر گیا ہے، تیرے انوار کی باتیں کریں گے. جو تیرے خون سے پھیلی ہے ہر سو، اسی مہکار کی باتیں کریں گے. میرا دلدار ہے میرا مسیحا، میرا دلدار ہے میرا مسیحا، اسی دلدار کی باتیں کریں گے. یہ بیٹا ہے خدا کا کہہ رہے تھے، یہ بیٹا ہے خدا کا کہہ رہے تھے، تیرے دیدار کی باتیں کریں گے. صلیب و دار کی باتیں کریں گے، یہ تیرے پیار کی باتیں کریں گے. بہت شکریہ. ناظرین، ابھی ہم سماعت فرما رہے تھے آسنات کمل صاحبہ کو، جو ہمارے سامنے اپنا خوبصورت کلام پیش کر رہی تھی. عزیزو، اب ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں کہ میں آج کے مہمان اعزاز محترم جناب جاوید صاحب کو یہ زحمت دے سکوں کہ وہ اپنے کلام کو سے ہمیں نوازیں اور ہم ان کے کلام سے محظوظ ہوں اور خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کو یاد کر سکیں. محترم جناب جاوید یاد صاحب. جاوید یاد صاحب بھی جیسا کہ تعارف میں نے بتایا کہ پاکستان کرسچن رائٹر گلڈ کے مرکزی حیثیت رکھتے ہیں، اور ہمارے ساتھ سب کے ساتھ مل کر وہ خدمت کر رہے ہیں اور پاکستان کرسچن رائٹر کو زندہ رکھنے کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں. محترم جناب جاوید یاد صاحب، مہمان اعزاز آج کی نشست. یسوع المسیح کے دکھوں کے حوالے سے انہیں نذرانہ عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلے چند اشعار اور اس کے بعد ایک مختصر نظم ان کی نثر کروں گا. شعر عرض ہے کہ لبادہ اوڑھ کر یسوع مسیح کا، لبادہ اوڑھ کر یسوع مسیح کا، محبت بانٹ دو اب دوسروں میں. لبادہ اوڑھ کر یسوع مسیح کا، محبت بانٹ دو اب دوسروں میں. اور شفا کی دسترس اب بڑھ گئی ہے، شفا کی دسترس اب بڑھ گئی ہے، مسیح کے خون سے سب ہو گیا ہے. شفا کی دسترس اب بڑھ گئی ہے، مسیح کے خون سے سب ہو گیا ہے. اور ایک شعر اور کہ کبھی نفرت نہ دل میں آنے دینا، کبھی نفرت نہ دل میں آنے دینا، محبت سے ہی سو اور جاگو.
कभी नफरत न दिल में आने देना, मोहब्बत से ही सो और जागो। और एक नज्म पेश खिदमत है जिसका उन्वान है करम। किस किस को ये राज बताऊं जो अब राज नहीं है, किस किस को ये राज बताऊं जो अब राज नहीं है। रेत और पानी, फूल और खुशबू और बहारें, लहरें साहिल और समंदर। किस किस को ये राज बताऊं जो अब राज नहीं है। रेत और पानी, फूल और खुशबू और बहारें, लहरें साहिल और समुंदर उसके खून से निखर गए हैं। लहरें साहिल और समुंदर उसके खून से निखर गए हैं। धूप किनारे बैठे दुखी, धूप किनारे बैठे दुखी, सारे इंसान दिलशाद हुए हैं। धूप किनारे बैठे दुखी, सारे इंसान दिलशाद हुए हैं, दुखों से आजाद हुए हैं। मेरे हाल पे तरस हुआ है, मेरे हाल पे तरस हुआ है, हर बंदे पर रहम हुआ है। मेरे हाल पे तरस हुआ है, हर बंदे पर रहम हुआ है, बस यस्सु का करम हुआ है, करम हुआ है। बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब मोहतरम जावेद जियाद साहब, जो अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमें महजूज फरमा रहे थे। जावेद साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अब हमारी नशिस्त इस मुकाम पर है कि हम आज की इस नशिस्त के सदर मोहतरम जनाब मुनव्वर अजीज़ साहब से दरख्वास्त कर सकें कि वो अपना खुतबा सदारत भी दें और अपने कलाम को भी हमारे सामने पेश करें, ताकि हम उसको सुने, महजूज हों और खुदावंद यीशु मसीह के वो दुख जिनको उन्होंने अपनी आंखों से देखा, उनको हम भी देख सकें। तो मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम जनाब मुनव्वर अजीज़ साहब से, जो आज की इस शेरी नशिस्त की सदारत फरमा रहे हैं, और साथ ही साथ मैं उनका इस ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूँ इसके लिए कि उन्हें हमारी दरख्वास्त को कबूल किया और आज की इस शेरी नशिस्त की सदारत फरमाई। मोहतरम जनाब मुनव्वर अजीज़ साहब। बहुत शुक्रिया जी। मैं बेहद ममनून हूँ जनाब सैमसन जावेद साहब का कि वो क्रिश्चियन नेटवर्क के तवसत से बहुत ही अहम तरीन मजालस जो है वो बर्पा करते हैं। ख़ास तौर पर मैं समझता हूँ कि आज के इस रूह परवर प्रोग्राम में शिरकत मेरे लिए इंतहाई एजाज़ की बात है कि मुझे मौका फराहम किया गया कि मैं अपने नजात दहिंदा मसीह खुदावंद के मसलूब होने के जो तारीख़ी और रूहानी वाक़या है, उसकी याद में मुनक्किदा इस तकरीब में, इस मुशायरे में शिरकत कर सकूं। और हम बज़ाहिर जो इस शेरी नशिस्त में शामिल हैं, तो यकीनन हमारी रूह इबादत गुजार होती है। इस तरह हम वो तमाम फ्यूज़ व बरक़ात हासिल कर लेते हैं जो इस दिन की निस्बत से वादा किए गए हैं। तो मैं आप सब के तवस्सुत से चंद अशार सलीब के हवाले से, जो कि हमारे ईमान का महवर है, मरकज़ है, और उस हवाले से मैं चंद अशार अर्ज़ करता हूँ। रोज़े अज़ल अबद की वजाहत सलीब है। रोज़े अज़ल अबद की वजाहत सलीब है, कितना अजीब है कि बशारत सलीब है। रोज़े अज़ल अबद की वजाहत सलीब है, कितना अजीब है कि बशारत सलीब है। सच है खुदा की सारी खुदाई तो है मगर, सच है खुदा की सारी खुदाई तो है मगर, नज़्मे जहां में
حسن نظامت سلیب ہے، نظم جہاں میں حسن نظامت سلیب ہے، اور صورت بچاؤ کی ہے ذکاوت سبھاؤ کی، صورت بچاؤ کی ہے ذکاوت سبھاؤ کی، سب آسیوں کے نام سفارت سلیب ہے، سب آسیوں کے نام سفارت سلیب ہے، ہر دکھ کی انتہا ہے کرامت کی ابتدا، ہر دکھ کی انتہا ہے کرامت کی ابتدا، گویا محبتوں کی مہورت سلیب ہے، گویا محبتوں کی مہورت سلیب ہے، اور میں بھی سرے سلیب تھا یسوع کے ایک طرف، میں بھی سرے سلیب تھا یسوع کے ایک طرف، جس دم کھلا کہ نقش نبوت سلیب ہے، میں بھی سرے سلیب تھا یسوع کے ایک طرف، جس دم کھلا کہ نقش نبوت سلیب ہے، اور ابن خدا کی ذات سے نسبت حیات ہے، ابن خدا کی ذات سے نسبت حیات ہے، میں ہوں کہ میرے پاس امانت سلیب ہے، ابن خدا کی ذات سے نسبت حیات ہے، میں ہوں کہ میرے پاس امانت سلیب ہے، اور سب راستوں شریک سفر ہے رفیق جاں، سب راستوں شریک سفر ہے رفیق جاں، سب رابطوں شفیق رفاقت سلیب ہے، سب راستوں شریک سفر ہے رفیق جاں، سب رابطوں شفیق رفاقت سلیب ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ گر چشم دل کشا ہے منور تو دیکھنا، گر چشم دل کشا ہے منور تو دیکھنا، روح کلام حق کی شہادت سلیب ہے، گر چشم دل کشا ہے منور تو دیکھنا، روح کلام حق کی شہادت سلیب ہے، کتنا عجیب ہے کہ بشارت سلیب ہے۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے مہمان خصوصی محترم جناب منور عزیز صاحب، جنہوں نے اپنے خوبصورت کلام کے ساتھ ہمیں محظوظ فرمایا، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں یہ بدائے جاتا ہوں کہ یہ ہمارے نشست کے آخری شاعر تھے، اور اب ہماری شعری نشست جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ NCN کے ڈائریکٹر محترم جناب سیمسن جاوید صاحب۔ میں دل کی گہرائیوں سے تمام شعراء کرام، پاکستان کرسچن رائٹر گلڈ اور سہیل ساجد صاحب کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں۔